बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक दिन के वक्फे के साथ दो इस्तीफे आ चुके हैं। जी हाँ, दो इस्तीफे, और ये सुप्रीम कोर्ट के दो जजेस हैं जिन्होंने इस्तीफा दिया। एक के बाद दीगरे इस्तीफे आए इनके। पहला इस्तीफा, जिसका कल भी हम व्लॉग में जिक्र कर चुके हैं, मुज़ाहिर नकवी के हवाले से आया था और उन्होंने इस्तीफा दिया था और उनके ऊपर रेफरेंसेस थे। एक तो करप्शन चार्जेस थे कि उन्होंने असासे कैसे बनाए और 14 करोड़ का घर, सपोज 14 करोड़ का घर लिया उन्होंने, तो वो उसकी जिसकी मालियत 50 करोड़ की थी, तो 14 करोड़ में उन्होंने कैसे हासिल किए, यानी गैर कानूनी जायदादें हासिल करने का इल्ज़ाम उन पर लगा था। और इसके अलावा उनके ऊपर एक इल्ज़ाम था कि जिसमें एक ऑडियो मुबैना ऑडियो लीक जो थी वो जारी हुई थी, जिसमें जो उस वक्त के साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही और मुज़ाहिर नकवी के दरमियान जो गुफ्तगू थी, उससे अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि गुफ्तगू इतनी क्लोजनेस पाई जा रही है दोनों के बीच में कि जिससे वो मिसकंडक्ट के मरतकब हुए हैं। तो ये बेसिकली इनके ऊपर रेफरेंसेस थे, जिसके बारे में नाक़दीन की आरा मुख्तलिफ है, जिन्होंने कहा कि उन्होंने इस्तीफ़ा इस वजह से दिया, उनको नज़र आ रहा था कि इनकी जो हार है वो यकीनी है। अच्छा, अब इसी से रिलेटेड जुड़ी हुई चीज़ है कि अब जो जस्टिस एजाजुल एहसन जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया और वो 8 महीने बाद चीफ जस्टिस बनने वाले थे, और आइडिया लगाएं कि एक ऐसा बंदा जो 8 महीने के बाद चीफ जस्टिस बनने वाला हो, वो 8 महीने से पहले ही मुस्तफ़ी क्यों हो रहा है। इसकी भी बहुत सारी जो है इसके ऊपर चमगोइयाँ हो रही हैं। मैं आपको ये बताता चलूँ कि आज से तकरीबन 2 से 3 दिन पहले जब इनको शोकॉस नोटिस जारी किया गया था मुज़ाहिर नकवी साहब को रेफरेंस के हवाले से जो उन्होंने भुगतना है, तो इस पर इख्तलाफी नोट सामने आया था इनका एजाजुल एहसन साहब का। उन्होंने अपने इख्तलाफी नोट में ये बात की थी कि जो इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाए गए हैं वो बेसलेस हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं है। और इनके ऊपर जो जायदादों के इल्ज़ाम लगे कि जी इन्होंने ऐसे गैर कानूनी तौर पर जायदादें बनाई और इन पर जो दीगर मुबैना ऑडियो लीक है, तो वो उनको उन्होंने बेबुनियाद करार दिया था। एजाजुल एहसन ने अपने इख्तलाफी नोट में ये बात लिखी थी। लेकिन अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने ये फैसला किया है कि चाहे मुज़ाहिर नकवी ने इस्तीफ़ा दे दिया, लेकिन इनके खिलाफ कार्रवाई होगी। इनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मुकदमा चलेगा और इनको हक़ दिफा भी दिया गया है, यहाँ तक कि उन्होंने मुस्तफ़ी हो गए इसके बावजूद भी। और यही वजह है कि जैसे एजाजुल एहसन ने इस्तीफ़ा दिया हो, ये एक वजह है। ये वजूहात बहुत सारी हैं, मैंने इनमें से एक वजह मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ। और ये तय पा गया था कि अगर जैसे मुज़ाहिर नकवी इस्तीफ़ा देंगे तो एजाजुल एहसन भी इस्तीफ़ा दे देंगे, तो यही हुआ। इसकी भी मैं सारी कहानी आपको बताऊंगा कि इस्तीफ़े की वजह क्या बनी है एजाजुल एहसन की। लेकिन क्योंकि ये लिंक्ड हैं चीज़ें दोनों, मुज़ाहिर नकवी और एजाजुल एहसन की, तो इस पर साथ साथ बात करना ज़रूरी है। बहरहाल मुज़ाहिर नकवी को उन्होंने दे दिया। अब होता क्या, रवायत क्या होती है? रवायत ये होती है कि जब भी किसी जज के खिलाफ जो मिसकंडक्ट का मरतकब पाया गया हो या उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट जुडिशल काउंसिल के अंदर ये जाए इनका केस, तो वो इस्तीफ़ा दे देते हैं और जान छूट जाती है। क्योंकि इस्तीफ़ा देने के इनको ये फ़ायदा होता है कि एक तो केसेस से जान छूट जाती है, दूसरी बात ये होती है कि इनकी जो मराहत होती हैं, जो पेंशन होती है, वो बच जाती है। और मुज़ाहिर नकवी पर तनकीद भी यही हो रही है कि वो अपनी पेंशन बचाने के चक्कर में इस्तीफ़ा दिया है इन्होंने, लेकिन अब इनके खिलाफ कार्रवाई होगी। अब दूसरी बात, एजाजुल एहसन साहब, इनके बारे में भी कहा जा रहा है कि इनके खिलाफ 2 रेफरेंसेस तैयार हो गए हैं और इस रेफरेंस की दरख्वास्त आज की नहीं है। ये ग़ालिबन 11 अप्रैल 2023 या 13 अप्रैल 2023, इन 2 डेटों में से एक है, अगर मैं आगे पीछे हो रहा हूँ तो ये दरख्वास्त दी गई थी और उस पर काम बहुत पहले से हो रहा था। और अनकरीब अब इनकी पटिशन दायर होनी थी, रेफरेंस दायर होना था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इनके खिलाफ, और ये 2 रेफरेंसेस दायर होने थे। और एक रेफरेंस के बारे में ये कहा जा रहा है कि 200 डॉक्यूमेंट एविडेंस जो है वो लगा के दिए गए हैं, यानी मतलब इनका इसमें बचना नामुमकिन नज़र आता है अगर ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये केस चल पड़ता है, इनका मामला चल पड़ता है। तो अब इस्तीफ़ा दे दिया। अब ये कानूनी पहलू ये है कि अब इन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया तो क्या अब इनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चल पाएगा मुकदमा कि नहीं चल पाएगा। मैं भी किसी माहिर कानून को सुन रहा था, वो कह रहे थे कि सिटिंग जो जज है उसके खिलाफ मुकदमा चलाया जा सकता है, गो कि अगर उसने इस्तीफ़ा दे दिया हो बाद में, लेकिन वो करंटली स्टेटस उसका वही होगा, बहाल किया जाएगा कि वो उस टाइम जस्टिस था और उस वक्त उसके खिलाफ जो है ये रेफरेंस दायर हुआ था। तो बहरहाल अब ये माहिर कानूनी डिसाइड करेंगे और अदालत ही इसके ऊपर फैसला कर सकती है कि जस्टिस एजाजुल एहसन को उन्होंने क्या करना है। लेकिन बहरहाल अब ये वजह बताई जा रही है
اب اعجاز الحسن صاحب نے استعفیٰ کیوں دیا؟ سنڈے میں ایک میٹنگ ہوئی، سنڈے کو ایک میٹنگ ہوئی، اور میٹنگ کے اندر بہت سارے لاہور کے ججز تھے اور اس میں ریٹائرڈ ججز بھی تھے، اور اس میں یہ طے پایا گیا کہ یہ استعفیٰ نہ دیں، لیکن انہوں نے اس کے الٹ کام کیا اور استعفیٰ دے دیا. اور استعفیٰ دینے کی وجہ تھی کہ 2 ریفرنس ان کے خلاف تھے کہ بہت زیادہ ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا تھا. اور اب اس پہ یہ تجزیہ دیا جا رہا ہے کہ وہ اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ وہ فیس کر سکے اپنے کیسز کو، اور وہ دفاع کے لیے تیار نہیں تھے، تو اس وجہ سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا تاکہ وہ بھی اپنی پینشن بچا سکیں اور اپنے کیسز سے جان خلاصی کرا سکیں، کیونکہ ان کے اوپر بھی 2 ریفرنسز آ رہے ہیں. کیونکہ اب الزام یہ لگ رہا ہے کہ یہ وہ ججز تھے جو ایک ہائبرڈ نظام کا حصہ تھے، جو ناقدین کہہ رہے ہیں، جو نون لیگ کی طرف سے یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ جی یہ ہائبرڈ نظام کا حصہ تھے، اور انہوں نے جو ہے وہ پاناما کیسز کے فیصلے بھی کیے، اور یہ عطا بندیال کے بڑے کلوز تھے، اور جسٹس اعجاز الحسن جو ہے انہوں نے 99% جو ہے وہ کیسز ملک کے سنے، اور یہ فکسڈ ہوتے تھے عطا بندیال کے ساتھ، اور منیب اختر ہوتے تھے ان کے ساتھ. تو ان کی ایک پوری منوپلی تھی، اجارہ داری تھی، جس کی وجہ سے عدالت کے اندر، عدلیہ کے اندر ایک تقسیم کا عنصر جو ہے وہ نمایاں طور پر نظر آیا تھا. لیکن اب یہاں پر ایک دوسری رائے وہ بھی میں پیش کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ ایک 8 مہینے کے بعد چیف جسٹس بننے والا شخص، اس پہ ایسا کیا دباؤ ڈالا گیا جس کی وجہ سے اس کو مستعفی ہونا پڑا، استعفیٰ دینا پڑا؟ کیونکہ انہوں نے نواز شریف کے اگینسٹ فیصلہ دیا تھا. اور آپ کو یاد ہوگا جب پاناما کی JIT بنی تھی نواز شریف کے خلاف تحقیقات کرنے کے لیے، تو ان کی نگرانی کے لیے بھی یہ جسٹس اعجاز الحسن کو تعینات کیا گیا تھا. تو وہ ان پر نگرانی کرنے کے لیے تھے کہ وہ پوری تحقیقات کی نگرانی کریں. لیکن بہرحال وہ کیس ریورس ہوتے گئے اور اب نواز شریف بری ہو گئے. وہ جس طرح سے بھی بری ہوئے وہ سب کو پتہ ہے. تو اس کو اب یہ ایک طول دیا جا رہا ہے کہ کیونکہ وہ تو کیسز سارے الٹے پڑ گئے، تو اعجاز الحسن کو ویسے بھی استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا. ان پہ یہ بھی دباؤ تھا، ان پہ وہ بھی دباؤ تھا. اور ایک دن پہلے ایک بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ غلط بے بنیاد بنائے گئے ہیں، لیکن اب وہ بھی استعفیٰ دے رہا ہے. تو اسی کیا وجہ رہی ہوگی کہ وہ فیس کر رہے ہیں ان مشکلات کو. ایک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے یہ کام ہو رہا ہے. یہ کہہ رہے تھے کہ عدلیہ کے اندر تقسیم رک جائے گی، لیکن عدلیہ کے اندر تو تقسیم در تقسیم ہوتی چلی جا رہی ہے، اور تقسیم بڑھ رہی ہے. اور یہ کیونکہ اس وجہ سے اگر ایک بندے کو نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ وہ PTI کا نمائندہ ہے، یا PTI کی طرف اس کا جھکاؤ ہے، یا PTI کے حق میں فیصلے دے رہا ہے، تو یہ ایک سوچ ہو سکتی ہے، ایک پرسپشن ہو سکتی ہے، یا ایک بغض عمران ہو سکتا ہے جس کی بنیاد پر ان کو ہٹایا گیا. اب دیکھیں ایک بڑا امپورٹنٹ کیس لگنے جا رہا ہے دوبارہ سے. بلے کا نشان جو ہے وہ سپریم کورٹ اب فیصلہ کرے گی، اور اس میں جسٹس اعجاز الحسن صاحب نہیں ہوں گے. اور PTI کو شاید اس کے لیے ایک دھچکا لگ جائے، کیونکہ ان کے جو عموماً تاثرات ہیں یا جو ان کے ریمارکس ہیں، وہ اسے تو یہ لگتا ہے کہ وہ شاید اس کو اڑا دیتے. لیکن ظاہری بات ہے اب ایک راہ ہموار کی جا رہی ہے، اور آنے والے وقتوں میں شاید ہو سکتا ہے کہ کسی اور جسٹس کا بھی استعفیٰ آ جائے. تو یہ ایک بہت بڑا مذاق بن رہا ہے کہ ایسے وقت میں جہاں الیکشن ہو رہے ہیں، بیسیکلی یہ الیکشن کی طرف سے توجہ ہٹانے کے لیے ہے، کیونکہ الیکشن التوا میں ڈالنے کی پھر سے کوششیں ہو رہی ہیں. سازشیں تو جاری ہیں، وہ تو بند نہیں ہو رہی. تو اس وجہ سے عدلیہ کا محاذ کھول دیا گیا ہے کہ عدلیہ کی طرف ساری توجہ ہو جائے. ایسے وقت میں جہاں آپ کے ادارے کمزور ہیں، آپ کی معیشت پٹری پر نہیں ہے، ایسے میں سپریم کورٹ ایک ادارہ ہے جو مشکلات سے نکالنے کے لیے یا آئینی بحران سے نکالنے میں اپنا اہم کردار ادا کرتا ہے. اور اگر اسی کو ہی متنازع بنا دیا گیا ہے، وہی آپسی جنگ لڑنے ہیں، تو پھر تو اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہوگا. تو بہرحال ضرور اگر کوئی جج نے کوئی مس کنڈکٹ کیا ہے، کوئی خلاف ورزی کی ہے، تو اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے اور صورت ملنی چاہیے. اس پہ اس کو کسی طور پر بھی رعایت نہیں دینی چاہیے، نہ وہ رعایت کا مستحق ہوگا. کیونکہ اگر کسی نے ملک کو نقصان پہنچایا ہے، آئین کو نقصان پہنچایا ہے، سپریم کورٹ کی ساکھ کو نقصان پہنچایا، تو اس کا جو ہے وہ خمیازہ اس کو ہر صورت بھگتنا ہوگا، اور اس کے خلاف قانونی کارروائی جو ہے وہ عمل میں لائی جانی چاہیے. لیکن بہرحال ایک ایسا جس سے لگ رہا ہے کہ اب ایک ایک کر کے ان ججز کو ہٹایا جا رہا ہے جنہوں نے پاناما کے اندر نواز شریف کے خلاف فیصلہ کیا، یا جن کے بارے میں یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ ججز جو ہیں یہ نواز شریف کے اگینسٹ ہیں، نواز شریف کے خلاف ہیں. اور اگر ایسا ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ بھی مینیپولیشن جاری ہے، یہاں پہ بھی کسی مقصد کے تحت کسی ایک بندے کو دوبارہ جو ہے وہ اعلیٰ کر بنا کر اقتدار دینے کی تیاری ہو رہی ہے. اور اس چکر کے اندر جو کانٹے ہیں، جو راستے کی دیواریں ہیں، ان کو ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور ایسے میں جسٹس اعجاز الحسن جو تھے وہ بھی ایک رکاوٹ ہی سمجھے جاتے ہیں نون لیگ کے لیے بند باندھنے کے لیے، کیونکہ آنے والے چیف جسٹس تھے. اور اگر نواز شریف کی حکومت آ جاتی
या आ जाए तो फिर ये चीफ जस्टिस होते तो उनको लगता है जो लाने वाले हैं कि वो फिर मुश्किलात खड़ी कर सकते थे इनके लिए, या नवाज शरीफ की नहली का रास्ता फिर से बंद हो सकता था। क्योंकि ज़ाहिर बात है कि जो 5 साल की नहरी है ये चैलेंज हो सकती है और कभी भी चैलेंज हो सकती है, और मुमकिन होता कि जस्टिस जाजुल एहसन की कोर्ट में ये बॉल भी आ जाती और वो इसका फैसला सुना देते। ये हालांकि इतना बहुत दूर की बात, या 8 महीने में इसका फैसला तो मुश्किल था, या पेंडिंग हो सकता था, कुछ भी हो सकता था। यानी होने को तो आपके मुल्क में कुछ भी हो सकता है, कितने कितने केसेस पेंडिंग पड़े हैं, लेकिन यहाँ पे सियासतदानों को तो इंसाफ मिल जाता है, लेकिन एक आवाम जो है वो रुल रही होती है। तो ये सारा सीन है। बहरहाल अब देखना ये है कि सुप्रीम कोर्ट में ये जो तकसीम है, मज़ीद तकसीम इसमें होती है, तकसीम दर तकसीम और होती है, या अब ये सिमट जाएगी ये सारे जो फासले हैं और आपस में जो सुप्रीम कोर्ट और जो जजेस की जो सफ़े हैं वो मुत्तहद हो जाएंगी, ये देखने से ताल्लुक़ रखता है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि काजी फ़ैज़ा के होते हुए ऐसा होना किसी भी सूरत मुमकिन नहीं होगा। तो अब तक के लिए इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।